नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम सामईन कराम, मुहर्रम के बारे में बात चल रही थी अपनी। तो मुहर्रम का महीना आते ही अय्यप्पा स्वामी काले कपड़े वाले शिया के रूप में हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत इश्क़ का दम भरते हुए, मोहब्बत का दम भरते हुए, अहले बैत का नाम लेते हुए बहुत सारे खुराफात दीन समझ के पेश करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा ये शिया जो मातम के जुलूस में नाच कर, अलम पीर वग़ैरह निकाल कर अंगारों पर नाचते हैं, ये वाक़यतन अंगारों में जलने के ही काबिल हैं, अंगारों पर रहने के काबिल हैं। अल्लाह ताला अगर इनके हक़ में हिदायत है तो हिदायत दे दें। अगर इस तरह के ज़ालिमों के हक़ में हिदायत नहीं है तो क़ियामत तक, दुनिया से लेकर आखिरत तक, इला यौमिल क़ियामत, फिर क़ियामत के बाद तक अल्लाह ताला वो अंगार ही नसीब करें। क्यों? दीन मोहम्मदी का हुलिया बिगाड़ रहे लोग। इश्क़ के नाम पर हम उनके सच्चे चाहने वाले, हम उनके नाम पे मर मिटने वाले। अगर वाक़यतन हज़रत हुसैन के उनके तरीक़े मर मिटने वाले होते तो नमाज़ पढ़ते, कुरान पढ़ते। खुदा की कसम, शिया में लाखों में एक हाफिज़ भी नहीं होता। उसके मुकाबले में अहले सुन्नत के, चाहे वो देवबंदी, बरेली, अहले हदीस कोई भी रहने दो, इनके मदारिस में हुफ़्फ़ाज़ों की तादाद रहती। क्यों? अल्लाह का कुरान, अल्लाह का कलाम किसी के सीने में आना ये मामूली बात नहीं है। अल्लाह ताला जिसको तौफ़ीक़ दे वो अलग मसला है। तो मोहतरम सामईन कराम, ये जो शिया हज़रात मातम करते हैं, मोहब्बत के नाम पे सीना पीटते हैं, तलवारों से जंजीर को भी करते हैं, खून बहाते हैं, क़ुरबानी के महीने की तरह गायों को जिस तरह ज़ुबह गए लोग अपना खून बहा के बताते हैं। ये समझते हैं कि हम इश्क़ का इज़हार कर रहे हैं, अपनी मोहब्बत का इज़हार कर रहे हैं। किसी किताब में पढ़ा था, किसी ने बद्दुआ दिया अहले बैत में से, अल्लाह जिसने हमारे साथियों को काटे, हमारे साथियों को क़ुरबान करे, हमारे साथियों का खून बहाया, अल्लाह इनको क़ियामत तक तू मारते जा, इनको क़ियामत तक तू पीड़ते जा। जिसने हमारे हाफिज़ों को शहीद कर दिए, इनकी नस्लों में कोई हाफिज़ ना बने कुरान का। जो हमको हज बैतुल्लाह से छुड़ाया, हज का मौसम था, वहाँ से छुड़ाकर झूठे दिलासे देकर हमको बुलाया, हज का मौसम छुड़ा, इनको कभी हज नसीब नहीं होना। इसलिए ईरानिया ये शिया हज करते नहीं, तो खरे भी तो छोरी चुपके। बहरहाल, तो ये जितने भी लोग मोहब्बत के दावे करके मातम की शक्ल में इजहार करते हैं, वो सुन्नी जो है ना, वो हुजूर के वो खुशी के तरीक़े में इजहार करते हैं, अलग मसला है। तो ये झूठे हैं पक्के। क्यों? एक बात समझिए, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला और आपके साथियों का तमाम साथी शहीद हो गए, सिवाय ख़वातीन के। और हज़रत मर्दों में सिर्फ़ ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनके अलावा 72 सहाबा, आपके 72 रुफ़क़ा शहीद हो गए। अब इनमें से जो बचे, हज़रत ज़ैनुल आबिदीन और आपके अहले बैत का मुक़द्दस घराने की मुक़द्दस औरतें, अल्लाह ताला आप पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फ़रमाएँ। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद 34 साल ज़िंदा रहे। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला की शहादत 61 हिजरी में हुई, 61 हिजरी, इन हिजरत के 60 साल के बाद हुई। इसके बाद और हज़रत ज़ैनुल आबिदीन सन 95 में हुई, 95। तो कम अज़ कम 34 साल बनते हैं। गोया कि हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह की शहादत के बाद 34 साल ज़िंदा रहे, यानी 34 मरतबा मुहर्रम का महीना आया। लेकिन कोई शिया, कोई नीम सुन्नी जो मुहर्रम का महीना आते ही सुन्नी से शिया बन जाता, ऐसा कोई सुन्नी ज़ैनुल आबिदीन, इनसे ज़्यादा अगर कोई आशिक़ रसूल है, इनसे ज़्यादा कोई हज़रत हुसैन को चाहने वाला है, दावा कर सकता तो करें। अगर ज़ैनुल आबिदीन से बढ़कर तुम्हारी मोहब्बत झूठी है, उनसे बढ़कर तुम उनसे ज़्यादा मुहिब्बे हुसैन नहीं हैं, तो फिर उनके पीछे है ना, तो उनकी बात, उनका कैरेक्टर, उनका किरदार देख लें। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 34 साल हज़रत हुसैन की शहादत के बाद ज़िंदा रहे।
34 مرتبہ محرم الحرام آیا، لیکن کسی محرم کے مہینے میں کالے کپڑے پہنا ہو، کالے کپڑے پہن کر ماتم کیا ہو یا کرنے کا حکم دیا ہو، کسی ایک معتبر کتاب سے شیعہ کو چھوڑو، وہ نیم سنی جو ہے نا محرم میں شیعہ بن جاتا آدھا، وہ ثابت کرا دیں۔ قیامت کی صبح تک کوئی سنی نہیں ثابت کر سکتا۔ کیوں؟ یہ جھوٹے ڈکوسلے ہیں۔ اگر اتنی محبت تم زین العابدین سے زیادہ عشق محبت کے دم بھرنے والوں، ان سے زیادہ تو نہیں ہو۔ پھر حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 34 سال ان کے بعد زندہ رہے، کئی ماتم نہیں کرے، نہ ماتم کرنے کا حکم دیے۔ یہ پھر تمہیں کہاں سے حق پہنچا اس طرح کے عشق کا، دین محمدی کو نیلام کرنے کا؟ سمجھو میرے بھائیوں، یہ ذاکرین یہ رو رو کے جو ان کے سروں پر ٹوپی نہیں، داڑھی نہیں، ادھر بیان کر کے روتے، بازو میں سگریٹا مارتے رہتے، یہ جھوٹے شیعہ تقیہ بازوں کی باتوں پہ بھروسہ نہ کریں۔ آپ قرآن پڑھیں اور صحابہ کرام کے صحیح واقعات سمجھیں۔ آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا، آدم علیہ السلام ماتم کرے، سینہ کوبی کر کے کالے کپڑے پہن کے ماتم کرتے رہے، یا صبر کر کے اللہ سے دعا مانگی؟ ربنا، دونوں نے ہمارے جد امجد نے، آدم اور حوا نے دعا مانگی، ربنا ظلمنا انفسنا، اے رب ہم دونوں سے غلطی ہو گئی، ہم نے اپنے آپ پر ظلم کر دیا، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا، اگر آپ معاف نہیں کریں گے تو ہم جو ہے نا خسارے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ سے دعا مانگی، دعا کرے، یہ ثابت ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے، وہاں جا کے ماتم کرے، ہائی مچھلی کے پیٹ میں آ گیا، اب کیسا جیوں؟ نہیں، توحید بیان کرے، لا الہ، اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، الا انت سبحانک۔ حضرت یونس علیہ السلام پر لاک ڈاؤن ہو گیا تھا، 3 طرح کا لاک ڈاؤن، مچھلی کے پیٹ میں تھے، پانی میں تھے، سمندر میں تھے، رات کے اندھیریوں میں تھے، 3 قسم کا لاک ڈاؤن ہوا تھا۔ لاک ڈاؤن میں کیا کرے؟ توحید بیان کرے، توحید، لا الہ الا انت سبحانک، اے رب تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، تو ہر عیب سے پاک ہے، منزہ اللہ تنزیہا۔ تو مصائب میں ہمارے لیے کیا کردار اللہ نے قرآن میں پیش کیا؟ مصائب میں صبر کرنا، اللہ سے مانگنا، نماز روزہ دعا، یہ ہے اسلام طریقہ اہل سنت کا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حضور کے چچا حضرت حمزہ شہید ہوئے، حضور اور آپ کے رشتہ دار ماتم کرے، سالہ سال ماتم کرتے رہے۔ حضور کی گود میں آپ کے بیٹے انتقال کر گئے، حضور ماتم کرے یا ماتم کرنے کا حکم دیے؟ کس کا طریقہ ہے میرے بھائی تم جو مسلمان کہہ کر کے ماتم کا شکل نکالے؟ یہ صرف اور صرف عبداللہ ابن سبا کی ٹولی ہے۔ یہ لوگ شیعہ کی طرف سے الزام رہتا ہے کہ ہم کو عبداللہ ابن سبا کی ٹولی کہا جاتا، بے شک تم عبداللہ ابن سبا کی ٹولی ہو، یہ بات ہم تمہاری کتابوں سے ثابت کر سکتے ہیں، تمہاری شیعہ مقتدر علماء کی کتاب سے ثابت کر سکتے ہیں کہ عبداللہ ابن سبا کی ٹولی ہو تم لوگ۔ عبداللہ ابن سبا حضرت علی کو خدا مانتا تھا، رب مانتا تھا، حضرت علی نے اس کو جلا دیا۔ وہ حضرت یوشع بن نون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وصی مانتا تھا، اسی بات کو قیاس کرا حضرت علی کو کہا کہ یہ حضور کے وصی ہیں، اسی طرح کلمہ ہی بنا ان کا۔ تو محترم سامعین کرام، اسلام میں صبر ہے، ماتم نہیں ہے۔ اسلام میں کسی بھی موقع پر خوشی اور غم کا موقع اسلام طریقہ بتا کے گیا، غم اور خوشی حضور کے بتائے ہوئے طریقے پہ کرے وہ اسلام بنتا، ورنہ پھر اپنا بن جاتا مذہب۔ تو بہرحال بتانا یہی ہے، کسی صحابی نے جو کربلا میں جتنے لوگ تھے ان لوگوں نے کبھی کوئی غم نہیں منایا، کالے کپڑے نہیں پہنے، ماتم نہیں کرے ہر سال۔ یہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ لوگوں کا اپنا ذاتی ایپا سوامی ہندوؤں کا طرح کا مذہب ہے، یہ کالے کپڑے پہن کے، ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ برباد ہو جائیں کیا بھی ہو جائیں، اسلام کا مسلمان سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ سنی بھائیوں سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ آدھے شیعہ آدھے سنی نہ رہیں، آپ پکے سنی رہیں، شین نہ بنے سین بنے۔ قرآن ہمارے لیے ہدایت کا نور ہے، حدیث جو صحیح حدیث ہے وہ ہمارے لیے ہدایت کے رہنما ہیں، ان کو پڑھیں وقت نکال کر کے۔ یہ بہتے ہوئے وقت کے دھاروں میں بہنے والے مصلحت پرست علماء کے باتوں میں نہ آئیں آپ۔ اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھ نصیب